मोहसिन नकवी साहब ने आज कहा है कि जब इमरान खान का तिब्बी मुआयना किया गया गुज़श्ता रोज़ अडियाला जेल में, उस वक़्त पीटीआई को बताया गया कि गौहर साहब का नाम उन्होंने लिया कि उनको कहा कि आप अडियाला जेल आएँ और इस तिब्बी मुआयने में शरीक हों, लेकिन उन्होंने इनकार किया। उन्होंने इस पर कोई जवाब नहीं दिया। ये देखिए बिल्कुल ठीक इनकार किया ना, ये तो गौहर साहब बेहतर जवाब देंगे। मैंने पहले इसका वो आपको जिक्र किया था और मेरा हाल है मेरा रद्दअमल टीवी पे भी आया था। बेसिकली ये है कि हमारा मुतालबा यही था कि खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल ही शिफ्ट किया जाए। खान साहब के ज़ाती मालिज हो, खान साहब की फैमिली मेम्बर्स उनके पास हो, और वो उनका मुतालबा है। नहीं तो पार्टी का ये मुतालबा था कि खान साहब का मुआयना किया जाए, नहीं उनका मुतालबा था कि कोई और बंदा उसके साथ हो। लिहाजा जब ये हमारा फेल हो गया, नहीं कुछ हुआ, खान साहब को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सका हॉस्पिटल में, और उन्होंने कहा चलो जी आप आ जाओ अडियाला, तो पार्टी ने एक बिल्कुल अपने सलाह मशवरे के बाद ये फैसला किया कि ऐसा हम नहीं कर सकते, और हमने उनको इन्फॉर्म कर दिया कि ये हम नहीं करेंगे। सलमान साहब ये बताएगा, सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया, आपकी एक मुलाकात हो गई अदालत की वजह से, तो आप ये बताएं कि जो तिब्बी मुआयना किया गया इस वक्त अगर आपको ये ऑफर दी गई थी आके आप शामिल हो जाएं, आपकी मुलाकात भी हो जाती और आपको पता भी चल जाता कि क्या असल सूरत हाल है। देखिए ये हक फैमिली का था कि फैमिली वहां पे मौजूद हो। हम में से कोई भी अगर जाता बाहर आके कुछ भी कहता, कौम की तसल्ली नहीं होनी थी। अगर आपने कौम की तसल्ली करानी है, ये मुतालबा भी नहीं था और ये जरूरी था शफाफियत के लिए कि फैमिली मेंबर और उनका ज़ाती वालिद वहाँ मौजूद होते। एक वकील का या एक सियासी रफीक का वहाँ होना बिल्कुल बेमानी अमल था। हम खानापुरी के लिए नहीं जाना चाहते थे। नहीं, अब ना फैमिली को मुलाकात मिली है ना किसी वकील को मिली है, तो ये अपॉर्चुनिटी मिस नहीं होगी? नहीं, मिस नहीं हो गई। इसका इस्तेमाल करना था जैसे वो अब इस्तेमाल कर रहे हैं बाज़ मामलात का। हमने बिल्कुल ठीक फैसला किया कि फैमिली की जगह हम नहीं जा सकते, फैमिली का हक हम नहीं हासिल कर सकते, हम नहीं मार सकते। यह हक फैमिली का है और वो रहेगा। अब एक चीज मैं आपको बताऊं, अगर हुकूमत की नीयत को देखें, अगर हुकूमत ये कह रही कि आप मुलाकात के लिए आओ, आज हमारी मुलाकात का दिन ने नाम भी दिए, आज क्यों मिलने नहीं दिया? बतौर मैं क्यों बतौर वकील आज मुझे क्यों नहीं मिलने दिया? हाँ जी ठीक है, जो वीजा में मुआयने के लिए बुला रहे हैं तो आज ही मिलने दे देते। वो कहते हैं गौहर साहब की मुलाकात हो सकती है लेकिन वो आते नहीं। नहीं, ये बिल्कुल गलत है। मैं गलत हूँ, मैंने आपको कहा, मैं आपकी भी साथ से वो कर रहा हूँ कि किसने कहा है कि जी हमारे पास चलो ये आ जाते और कह देते कि जी आप आ जाओ और हम इनकार करें। और आज जो पूरा मुल्क क्राइसिस में, ये उस मुलाकातें न कराने की वजह से आपने इतनी पेचीदगियाँ पैदा की। आप हमें मुलाकात की इजाज़त देते, हम मुलाकात करते तो हमें पता चलता बर वक्त खान साहब की तबीयत कैसी है। आप मुलाकात करते तो हमें पता चलता खान साहब की किस हॉस्पिटल में ले जाया गया, क्या ट्रीटमेंट हुई, किस नोयत की हुई, फ्यूचर के लिए क्या प्रॉस्पेक्ट उन्होंने कर दिया और क्या इलाज तजवीज़ की है। फिर आप फैमिली की मुलाकात देते तो उनकी तसल्ली हो जाती, ये क्राइसिस इतना ना होता। अगर आप एक मुलाकात पे, बच्चों से बात करने पे आप इतने बजट थे, आप उसकी इलाज के लिए सहूलतें नहीं दे रहे, आप उनको मर्जी के डॉक्टर के पास नहीं लेके जा रहे, आप उनकी बच्चों से बात नहीं कराने जा रहे, आप मियाँ बीवी के दरमियान मुलाकात की इजाज़त नहीं दे रहे, आप फरवरी 2025 के बाद लीडरशिप की मुलाकात नहीं हुई, आप उनकी इजाज़त नहीं दे रहे, तो ये तो इंसानियत सोच है। मैं नहीं समझता कि सियासी हिस्ट्री में कभी ये आएगा। लेकिन एक चीज़ आपको बताऊं, जो मर्जी कोई बंदा कर ले, पाकिस्तान की सियासत का मेन अबदमेज इमरान अहमद खान नियाज़ी है। आवाम जानना चाहते हैं कि उनकी आंख की सिचुएशन कैसी है। सलमान साहब ये बताइएगा कि आज तिब्बी जो सूरत हाल है उसके अलावा हम बतौर वकील यहाँ आए हैं। खान साहब के मुकदमात इस हफ्ते भी लग गए हैं सुप्रीम कोर्ट में, हमारी दरखास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी हैं, दीगर अदालतों में भी मुकदमे हैं। कैसे ये हो सकता है कि आप एक शख्स के खिलाफ इतने मुकदमात चलाएं और उसको अपने वकला से ना मिलने दें? हमारा ये फर्ज है बतौर वकील खान साहब को बताना कि क्या मुकदमात हैं, उनकी क्या तारीखें हैं, उनसे हिदायत लेना। ये बुनियादी हक है इमरान खान का कि अपने वकला को वो हिदायत दें। तो आज हमें बतौर वकील भी नहीं मिलने दिया गया, बतौर दोस्त नहीं मिलने दिया गया, बतौर सियासी रफीक नहीं मिलने दिया गया। पूरी कौम ये चाहती थी कि खान साहब से मुलाकात हो, उनकी आंख के हवाले से और उनके जो मुकदमात हैं उस हवाले से गुफ्तगू हो। सलमान साहब ये बताइएगा कि बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात हुई है, 3 अफराद उनके अहल खाना मुलाकात कर रहे हैं इस वक्त। क्या वजह है कि आप जो खान साहब की फैमिली है उन पे क्यों एतराज़ है? क्या वजह है मुसलसल उनको जो मुलाकातों से रोका जा रहा है? और ये भी बताया जा रहा है कि बुशरा बीबी की फैमिली जब बाहर निकलती है तो वो कोई बात नहीं करते, लेकिन खान साहब की फैमिली की जब निकलती है तो वो इल्जामात देना शुरू। लेकिन ये गैर आईनी बात है। हक है खान साहब का कि वो अपनी फैमिली से मिलें और अपनी फैमिली से जो उनके दिल में जहन में बात है वो करें, और ये हक है फैमिली का कि बाहर आके जो बात उनको कही गई है वो बताएं हमें।
یہ کس طرح آپ نے کون سا یہ قاعدہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ آپ جیل میں ڈال کے ایک شخص کی زبان چھین لیں گے، اس کا ذہن چھین لیں گے، اس کے نظریات چھین لیں گے؟ آپ یہ نہیں کر سکتے. آپ نے صرف عمران خان کے جسم کو قید کیا ہے، عمران خان کے نظریے کو، عمران خان کی زبان کو قید نہیں کیا. آئین آپ کو اس کی اجازت نہیں دیتا. پوری دنیا میں یہ مروجہ اصول ہے. جب آپ کسی کو جیل میں ڈالتے ہیں، انگریز کے دور میں لوگوں نے کتابیں لکھی، حق ہے، آپ رولز دیکھیں، خط لکھنے کا حق ہے ان کو، کوئی بات وہ کر سکتی ہیں. یہ کہنا کہ وہ سیاست کی بات نہیں کریں گے سراسر غیر آئینی ہے. محسن نقوی صاحب نے آج کہا مذاکرات کی بات چل رہی ہے، بیک ڈور پر جو مذاکرات کی بات چل رہی ہے، سنا جا رہا ہے کہ کچھ حکومتی وزراء ہے آپ سے رابطے میں بھی، یہ سوال اس میں بتائیے گا. نہیں، کوئی بیک ڈور کی بات نہیں چل رہی. جو کچھ ہوگا فرنٹ ڈور سے ہوگا. ہم اصول کی بات کر رہے ہیں، کوئی یہاں بیک ڈور ڈیل نہیں. سلمان صاحب یہ بتائیے گا، محسن نقوی صاحب نے آج کہا ہے کہ جب عمران خان کا طبی معائنہ کیا گیا گزشتہ روز اڈیالہ جیل میں، اس وقت پی ٹی آئی کو بتایا گیا کہ گوہر صاحب کا نام انہوں نے لیا کہ ان کو کہا کہ آپ اڈیالہ جیل آئیں اور اس طبی معائنہ میں شریک ہوں، لیکن انہوں نے انکار کیا. انہوں نے اس پر کوئی جواب نہیں. یہ دیکھیے بالکل ٹھیک انکار کیا نا. یہ تو گوہر صاحب کو بہتر جواب دیں گے. میں نے پہلے اس کا وہ آپ کو ذکر کیا تھا اور میرا خیال ہے میرا رد عمل ٹی وی پہ بھی آیا تھا. بیسیکلی یہ ہے کہ ہمارا مطالبہ یہی تھا کہ خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل ہی شفٹ کیا جائے. خان صاحب کے ذاتی معالج ہو، خان صاحب کی فیملی ممبرز ان کے پاس ہو، اور وہ ان کا مطالبہ ہے. نہیں تو پارٹی کا یہ مطالبہ تھا کہ خان صاحب کا معائنہ کیا جائے، نہیں ان کا مطالبہ تھا کہ کوئی اور بندہ اس کے ساتھ ہو. لہٰذا جب یہ ہمارا فیل ہو گیا، نہیں کچھ ہوا، خان صاحب کو ٹرانسفر نہیں کیا جا سکا ہاسپٹل میں، اور انہوں نے کہا چلو جی آپ آ جاؤ اڈیالہ، تو پارٹی نے ایک بالکل اپنے صلاح مشورے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ایسا ہم نہیں کر سکتے، اور ہم نے ان کو انفارم کر دیا کہ یہ ہم نہیں کریں گے. سلمان صاحب یہ بتائے گا، سپریم کورٹ نے انٹروین کیا، آپ کی ایک ملاقات ہو گئی عدالت کی وجہ سے، تو آپ یہ بتائیں کہ جو طبی معائنہ کیا گیا، اس وقت اگر آپ کو یہ آفر دی گئی تھی آ کے آپ شامل ہو جائیں، آپ کی ملاقات بھی ہو جاتی اور آپ کو پتہ بھی چل جاتا کہ کیا اصل صورتحال ہے. دیکھیں، یہ حق فیملی کا تھا کہ فیملی وہاں پہ موجود ہو. ہم میں سے کوئی بھی اگر جاتا باہر آ کے کچھ بھی کہتا، قوم کی تسلی نہیں ہونی تھی. اگر آپ نے قوم کی تسلی کرانی ہے، یہ مطالبہ بھی نہیں تھا اور یہ ضروری تھا شفافیت کے لیے کہ فیملی ممبر اور ان کا ذاتی معالج وہاں موجود ہوتے. ایک وکیل کا یا ایک سیاسی رفیق کا وہاں ہونا بالکل بے معنی عمل تھا. ہم خانہ پوری کے لیے نہیں جانا چاہتے تھے. نہیں، اب نہ فیملی کو ملاقات ملی ہے نہ کسی وکیل کو ملی ہے، تو یہ اپرچونٹی مس نہیں ہوگی؟ نہیں، مس نہیں ہو گئی. اس کا استعمال کرنا تھا جیسے وہ اب استعمال کر رہے ہیں بعض معاملات کا. ہم نے بالکل ٹھیک فیصلہ کیا کہ فیملی کی جگہ ہم نہیں جا سکتے. فیملی کا حق ہم نہیں حاصل کر سکتے، ہم نہیں مار سکتے. یہ حق فیملی کا ہے اور وہ رہے گا. اب ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، اگر حکومت کی نیت کو دیکھے، اگر حکومت یہ کہنی کہ آپ ملاقات کے لیے آؤ، آج ہماری ملاقات کا دن نے نام بھی دیے، آج کیوں ملنے نہیں دیا؟ بطور میں وکیل کیوں نہیں ملنے بطور دیا؟ وکیل آج مجھے کیوں نہیں ملنے دیا؟ آج ٹھیک ہے، جو ویزا میں معائنے کے لیے بلا رہے ہیں تو آج ہی ملنے دے دیتے. وہ کہتے ہیں گوہر صاحب کی ملاقات ہو سکتی ہے لیکن وہ آتے نہیں. نہیں، یہ بالکل غلط ہے. میں غلط ہوں، میں نے آپ کو کہا، میں آپ کی بھی ساتھ سے وہ کر رہا ہوں کہ کس نے کہا ہے کہ جی ہمارے پاس چلو یہ آ جاتے اور کہہ دیتے کہ جی آپ آ جاؤ اور ہم انکار کریں. کبھی انہوں نے نہیں کہا کہ آج کیا اب آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ رپورٹ اس پہ ابھی فیصلہ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن کیا دھرنے جاری رکھیں گے؟ دیکھیں، دھرنا فی الحال تو جاری ہے، لیکن اس پہ ہمارا مشورہ ویسے ہوگا. گور صاحب جیسا اپنا ہی فیصلہ صوبہ کریں گے. بند کیا گیا ہے، وہاں پہ کے پی کے میں، وہاں پہ ادویات ختم، وہاں دیکھیں، پہ ابھی روڈ پیٹرول کھل گئے، ختم، ابھی روڈ آٹا کھل گئے. ختم، Thank you. 4-5 Thank you, sir. Thank روڈ you. کھل گئے، روڈ کھل گئے. کھول دیا آپ نے روڈ شوز؟ نہیں، ہم نے تو کبھی آرڈر نہیں کیا تھا. حکومت نے نہیں کہا تھا کہ کوئی روڈ بند کر لے. لوگوں نے کچھ بند کیا، لیکن حکومت کی طرف سے مجھے بتایا گیا کہ کوئی ایسا